खतून है उसकी बच्चियों के रिश्ते का मसला है, किसी का कहीं रिश्ता हो गया तो बात आगे ठीक नहीं चल रही, कोई घरेलू तनाज़ा है, कोई नज़ेबा तस्वीर बनानी, किसी को तवीज़ के बहाने, किसी को कुछ लिखने के बहाने उधर रेड करके जो स्टोरेज डिवाइसेस थी और जो CCTV लगाई हुई थी, खुफिया कैमरे लगाए हुए थे, वो हमने कब्जे में ले लिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मैं हूँ कैसर इफ्तिखार। मेरे साथ इस वक्त मौजूद है NCCIA पंजाब के इंचार्ज हैं अली वसीम साहब। सर ये बताइएगा कि आज NCCIA यानी कि नेशनल साइबर क्राइम इन्वेस्टिगेशन एजेंसी ने एक मुलजिम को गिरफ्तार किया और उस मुलजिम के खिलाफ कुछ शिकायत भी थी और वो कैसे खवातीन का इस्तेहसाल करता था, क्या करता था, पूरी स्टोरी नाज़रीन को बताइएगा प्लीज़। देखें, ये इसने एक ऑनलाइन पेज बनाया हुआ था, राइट, और एक एप्लीकेशन भी डेवलप की हुई थी। ऐसे मुलजिम है भी पढ़ा लिखा आदमी है, और उसने एक इस्तिखारा.com के नाम से ही अपना सारा डेवलप किया हुआ था, पेज भी और एप्लीकेशन भी। राइट, उस पर वल्नरेबल जो सेक्शन हैं उनको ये टारगेट करता था, जैसे किसी की कोई खतून है उसकी बच्चियों के रिश्ते का मसला है, किसी का कहीं रिश्ता हो गया तो बात आगे ठीक नहीं चल रही, कोई घरेलू तनाज़ा है, कोई जॉब्स के इशू हैं, कोई माली परेशानी है, तो उसमें जो इन वल्नरेबल सेक्शंस को टारगेट करके फिर उनको ल्योर इन करके फिर उनकी नाज़ेबा तस्वीर बनानी, किसी को तवीज़ के बहाने, किसी को कुछ लिखने के बहाने, तो वो हमने सारे इसकी जितनी भी जहाँ पे इसने जो अपना अपार्टमेंट लिया हुआ था उधर रेड करके जो स्टोरेज डिवाइसेस थी और जो CCTV लगाई हुई थी, खुफिया कैमरे लगाए हुए थे, वो हमने कब्जे में ले लिए। इसके अपने मोबाइल से जो है वो ढेरों सारी जो है वो ऐसी खवातीन सामने आई हैं जिन इसकी विक्टम्स हैं, राइट, जिसमें ये 50 से ज़्यादा अभी तक की खवातीन हैं जो जिनकी तस्वीर हैं, जिनकी वीडियोज़ हैं, फिर उनसे पैसों की डिमांड करनी और इस तरह की सारी चीज़ें। ये आपकी तोसत से जो है वो लोगों को भी एक अवेयरनेस देनी है कि इस तरह के जैली अमलों और जैली पीरों से। अच्छा, जैसे अभी आपने प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया कि इस बंदे की या इस मुलजिम की अनारकली में मेरे ख्याल से कोई कारोबार था, बिजनेस था, ये वहीं से खवातीन को ट्रैप करता था और उन्हें अपने जाल में फंसा कर उन्हें बताता था कि आप इस्तिखारा.com पर जाएं और उसके बाद फिर उनके साथ कांटेक्ट में आता था। तो ये कहाँ पर, क्योंकि आम नाज़रीन जो घर में बैठी खवातीन जो हैं उनको मैं मैसेज देना चाहता हूँ कि कैसे उनको अपने ट्रैप में फंसाता था, कैसे उनको उन फ्लैट्स में बुलाता था, या जहाँ पर भी इसने अपना वो इस्तिखारा का सारा प्रोसेस बनाया हुआ था। देखिए, यही बात है असल कि यहाँ पे जो है वो जो गैप है वो फिल करने की बात है। राइट, ये जो गैप है ये वालिदैन ने फिल करना है। राइट, और अनफॉर्चुनेटली कुछ ऐसे विक्टिम्स भी हैं जो खुद भी पेरेंट्स हैं। राइट, और ये तो उनको तरबियत देने की ज़रूरत है अपने बच्चों को कि इस तरह के जो जैली अमल हैं या जो जैली पीर हैं उनके झांसे में नहीं आना, चाहे जाएगा कि वो खुद भी उसके झांसे में आ जाएँ। तो बहुत सारे इसके ऐसे विक्टिम्स थे जो उसके जो कस्टमर्स भी होते थे, और कुछ ज़ाहिर है जब ये ऑनलाइन इस तरह की चीज़ें अवेलेबल थी तो लोगों ने ऑनलाइन सब्सक्राइब करके इसको अप्रोच करना। अप्रोच करने के बाद इसने मुख्तलिफ हीले बहाने से उनको बुला लेना, फिर मुख्तलिफ बहाने लगा के उनको अपने फ्लैट पे ले जाना, वहाँ पे भी जो तवीलें पेश करता था वो तवीलें पेश करने के बाद नाज़ेबा तस्वीर, नाज़ेबा वीडियोज़, और बुनियादी तौर पे तो ज़ाहिर है इसका मकसद यही था कि एक जिनसी टाइप आप समझ लें, एक दरिंदा कह लें, एक इस्तिसाल करना जिसमें कम उम्र कुछ नौजवान बच्चियाँ भी शामिल हैं बीच में। तो वो इशू यही है कि मैंने आपको जैसे पहले भी बताया कि ये माशरे का किरदार इसमें ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। कि देखें, ये एक शॉप भी चला रहा था, शादीशुदा भी है, किसी मोहल्ले में भी रहता था, इसका नेबरहुड भी होगा, तो ये लोगों को निशानदेही करने की ज़रूरत है कि ये हमारे दरमियान कैसा एक बंदा, एक शख्स यहाँ पे कारोबार भी कर रहा है और शादीशुदा ज़िंदगी भी गुजार रहा है और उसके साथ इस तरह के काम भी चला रहा है। ज़ाहिर है इस तरह के लोगों की कोई ना कोई तो एक्टिविटी मशकूक होती है, बिल्कुल ऐसी, तो लोगों को निशानदेही करने की ज़रूरत है। ये भी मैं उसको खराज तहसीन पेश करता हूँ जो खातून सामने आई है, जिसको फिर उसने ब्लैकमेल करना शुरू कर दिया, उससे पैसे मांगने शुरू कर दिए, फिर उसने प्रॉपर एविडेंसेस कलेक्ट किए और विद एविडेंसेस वो हमारे पास आई है, तो ये लेके हम आगे चले हैं। और सर ये बताइएगा कि जब ये इस्तिखारा के पर्पस से या किसी और पर्पस से खवातीन को अपने पास बुलाता था और बुलाने के बाद ये जो वीडियोस जो क्रिएट करता था या जो बनाता था, रिकॉर्ड करता था, क्या ये CCTV कैमरास के थ्रू करता था या इसने कोई कैमरास वहाँ पर एडजस्ट किए होते थे, एक पूरा सिस्टम बनाया हुआ था इसने, या बस दोनों तरह का काम था? कुछ इसने अपने मोबाइल से रिकॉर्डिंग की हुई है, कुछ विलिंगली भी रिकॉर्डिंग्स हुई हुई हैं और कुछ अनविलिंगली रिकॉर्ड्स हुई हुई हैं। अच्छा, और उसके लिए भी सारा बंदोबस्त मौजूद था। जैसे मैंने आपको बताया, जब हमने वहाँ पे रेड किया है तो वहाँ से ज़ाहिर है कमरे के अंदर तो CCTV नहीं लगी होती, ज़ाहिर है किसी ने लगानी है तो घर के बाहर होती है लगी हुई, तो कमरे के अंदर भी खुफिया मकामात पे CCTV और साथ स्टोरेज जो उसका पूरा सेटअप है वो भी मौजूद था। कुछ वीडियोज़ वहाँ से मिली और मेजॉरिटी जो वीडियोज़ हैं वो इसके मोबाइल से रिकवर हुई है। जितनी भी इसकी जो डिवाइसेस आपने फ्रांसिकली भेजी, जो भी इस वक्त कब्जे में ली गई, उसके अंदर काफ़ी सारी खवातीन थी जो इस सारे बर्बरियत का शिकार हुई, और उन दूसरी खवातीन से भी रब्ता करने की कोशिश की जा रही है
کتنی % جو خواتین ہیں جو اس کیس کے اندر انٹروین کرنا چاہتی ہیں اور اپلیکنٹ بننا چاہتی ہیں؟ دیکھیں چونکہ یہ حساس نوعیت کا میٹر ہے ایسے ہی ہے اور اس میں ظاہر ہے بہت ساری کمپلیکسٹیز ہوتی ہیں. کوئی شادی شدہ No خواتین doubt. ہیں, کوئی ظاہر ہے جن کے اپنے بچے بھی ہوں گے, کچھ چھوٹی بچیاں ہیں جن کی آگے شادیاں ہونی ہیں, 100 قسم کے ایشوز ہیں. اس میں میری خواہش تو یہ ہے کہ والنٹیرلی جو سامنے آئیں وہی آنی چاہیے سامنے, بجائے اس کے کہ کسی کو پریشرائز کیا جائے. تو میری یہی اپیل ہے کہ جو والنٹیرلی کوئی سامنے آتا ہے, ملزم ان کو پتہ ہے اریسٹ ہو چکا ہوا ہے, اور جو وکٹمز ہیں وہ ڈیفینیٹلی ان کو یہ اندازہ ہوگا کہ ان کا جو پرپیٹریٹر ہے وہ گرفتار ہے, تو سامنے آئیں, اس کے خلاف مقدمات درج کروائیں. مقدمات درج کروانے کے بعد ظاہر اس کو سزا ہوئے گی تاکہ دوسروں کے لیے ڈیٹرنس ہو. خواتین کو باقاعدہ تھریٹ بھی کرتا تھا کہ اگر وہ نہیں آتی ملنے, فزیکل بھی ان لوگوں کے ساتھ تھا, انہیں اس طرح جنسی استحصال دیکھنا جب اس طرح کی قابل اعتراض تصاویر اور ویڈیوز موجود ہیں تو ظاہر پاسبلٹیز تو اینڈلیس بلیک ہیں, میلنگ ہو جاتی ہے. بلیک میلنگ کے لیے استعمال ہوتی ہیں. اچھا سر, ابھی کیونکہ NCCI نیشنل سائبر کرائم انویسٹیگیشن ایجنسی جو ہے وہ ایک علیحدہ سے ونگ بن چکا ہے. پہلے انڈر نیتھ سپرویژن جو ہے وہ FIA کام کر رہا تھا. ابھی کیونکہ NCCI ایک مکمل خود مختار جو ادارہ ہے اس وقت فیڈرل کا, ابھی بہت ساری انٹرنیٹ کے اوپر کیمپینز چلتی ہیں ڈفرینٹ. آئی ایم ناٹ ٹاکنگ اباؤٹ کال سینٹر, آئی ایم ٹاکنگ اباؤٹ دوز کیمپینز جو اوور دا انٹرنیٹ چلتی ہیں کہ آپ یہ لے لیں یہ لے لیں, تو اس میں ڈفرینٹ طرح سے آپ کو پھنسایا جاتا ہے. جیسے یہ بھی استخارہ کی کیمپین چلاتا تھا اور اٹریکٹ کرتا تھا فیس بک یا دوسرے یوزرس کو, صارفین کو. عام شہری کے لیے انڈرسٹینڈنگ کے لیے کہ انہیں بتایا کہ یہ کیسے ہے, اس سے کیسے بچا جا سکتا ہے, کیونکہ اصل پرپز تو ان جو دیکھنے والے ان کو ایجوکیٹ کرنا ہے کہ اس طرح کے جو فراڈی ہیں ان سے بچا کیسے جا سکے. دیکھیں 2 چیزیں ہیں اس میں, ایک تو جو کسٹمرز ہیں سر وہ ویجیلنس اپنی مینٹین کریں. ظاہر ہے جب انہوں نے کوئی آن لائن چیز آرڈر کی ہے تو وہ پہلے پیمنٹ بھیجنے سے گریز کریں, اور وہ آفٹر وصولی اس کی پراپر چھان پڑتال کرنے کے بعد جو پیمنٹ دینی ہے کیش آن ڈیلیوری, جو اگر کیش آن ڈیلیوری کوئی آپ کو نہیں دے رہا تو آپ سمجھ جائیں کہ اس میں کوئی فراڈ کا ایلیمنٹ ہو سکتا ہے. دوسرا یہ کہ ہم ایک پائلٹ پروجیکٹ بھی لانچ کر رہے ہیں جس میں جتنے بھی آن لائن جو ریٹیلرز ہیں, جو آن لائن جو کاروبار کر رہے ہیں لوگ, یا اس طرح کے جنہوں نے پیجز بنائے ہوئے ہیں اور جو پیسوں کے عوض کو استخارہ کر کے دیتا ہے, کوئی دعائیں مانگتا ہے, کوئی تویز وغیرہ کر کے دے دیتا ہے پیسوں کے عوض, ان سب کی ہم ایک سیکیورٹی کلیئرنس کرنے جا رہے ہیں NCCI. اس میں سیکیورٹی کلیئرنس جو ہے وہ ہمارے پاس سارا ڈیٹا ہمارا ڈیجیٹائز ہو رہا ہے, جو پچھلے 14-15 سالوں کا ڈیٹا ہے. اس میں پھر ہم دیکھیں گے کہ اس میں جو ہے وہ کیا یہ ان کے جو جائز کیش اکاؤنٹس ہیں, ان کے بینک اکاؤنٹس ہیں, یا ان کی جنرل ریپوٹیشن, یا پولیس کے پاس ان کا کوئی پولیس ریکارڈڈ تو نہیں ہے. پھر ان کو ایک سرٹیفکیٹس وغیرہ جاری کیے جائیں گے کہ ان کا ایز پر جو اویلیبل ڈیٹا ریکارڈ ہے اس کے مطابق ان کا سارا ریکارڈ کلین ہے. تو ایک ہم وہ بھی ایکسرسائز کرنے جا رہے ہیں, انشاءاللہ امید ہے اس میں کافی ساری چیزیں جو ہے وہ وائپ آؤٹ ہو جائیں گی جو اس طرح فراڈ والا ایلیمنٹ ہے. نیشنل سائبر کرائم انویسٹیگیشن ایجنسی نے ایک ملزم گرفتار کیا جو کہ استخارہ کے بہانے سے خواتین کو جنسی استحصال کا جو ہے نشانہ بناتا رہا, انہیں بلیک میل کرتا رہا. علی وسیم ڈائریکٹر پنجاب NCCI کے میں موجود تھے, انہوں نے بتایا کہ کیسے ملزم کو گرفتار کیا گیا, اور اب اصل میں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس ملزم کو سزا کتنی ملے گی. تو عام ناظرین کی انڈرسٹینڈنگ کے لیے یہ ہے کہ اب NCCI جو نیشنل سائبر کرائم انویسٹیگیشن ایجنسی ہے وہ پیکا ایکٹ کے تھرو کارروائیاں عمل میں لا رہا ہے, اور پیکا کے جو جتنے بھی قانونی جو تقاضے ہیں وہ کافی سخت ہیں. اس لیے اب وہ عناصر جو اس طرح کی انوالومنٹ میں شامل ہیں یا انوالو ہیں ان کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے, کیونکہ NCCI اب کارروائیاں عمل میں لا رہا ہے اور کوئی بھی NCCI کی آنکھ سے اوجھل نہیں رہے گا. جی.